और तुम बर्फ में दबने से बच गए तो कोई ना कोई तुमको आकर खोल देगा, समझे? ये कहकर उस डाकू ने उनको बांध दिया और गाड़ी की तरफ चला गया। ओह, अब क्या होगा? काश ये गाड़ी चोर मुझे बांध कर ना जाता तो मैं पैदल भी हॉस्पिटल तक पहुंच जाता और शायद मैं उस बच्चे की जान बचाने में कामयाब हो जाता। कुछ देर तक डॉक्टर ओवैस वहीं खामोशी से बैठे रहे कि शायद कोई राहगीर उस जानिब से गुजरे और उन्हें खोल दे, लेकिन काफी देर इंतजार के बाद भी कोई शख्स वहां से ना गुजरा। तो डॉक्टर ओवैस के जहन में ख्याल आया, अगर मैं यूं ही हाथ पर हाथ धरे बैठा रहा तो ठंडा घी से मर जाऊंगा। क्यों ना कोशिश करके खुद से इन रस्सियों का कोई बंदोबस्त करूं। इसके लिए मुझे सबसे पहले किसी तेज धार वाले नोकीले पत्थर का इंतखाब करना पड़ेगा। ये सोचकर डॉक्टर ओवैस ने इधर उधर नजरें दौड़ाईं तो सामने ही एक नोकीली चट्टान नजर आई। अरे ये चट्टान मुझे जरूर इन रस्सियों के काटने में मदद दे सकती है। अब मुझे जरूर इसकी तरफ घिसट कर चलना होगा। अब मुझे रस्सियों को चट्टान के साथ रगड़ना होगा और इस कोशिश में यकीनन मेरे हाथ भी जख्मी हो जाएंगे। चुनाचे डॉक्टर ओवैस ने अपने हाथों पर बंधी रस्सी को उसके साथ रगड़ना शुरू कर दिया। काफी देर तक रगड़ने के बाद भी जब रस्सी न कटी और हाथ भी जख्मी हो गए तो उन्हें मायूसी होने लगी, लेकिन अचानक उन्हें ऐसा महसूस हुआ कि रस्सी का एक हिस्सा कट चुका है। ये रस्सी तो शायद कट चुकी है। अब मुझे फौरी तौर पर इन रस्सियों से आज़ादी हासिल करके हॉस्पिटल की तरफ जाना चाहिए। ओह या अल्लाह, तेरा शुक्र है, तूने मुझे इन रस्सियों से आज़ाद कर दिया, वरना ना जाने इस वीराने में कब मौत आती और कैसी ख़तरनाक मौत होती। उफ खुदाया, मैं तो उसका तसव्वुर भी नहीं कर सकता। खैर मुझे आगे चलना चाहिए। तकरीबन 2:15 या 2:30 बजे मुझे डॉक्टर रमीज़ का फ़ोन आया था। सख्त सर्दी के बावजूद भी मैं घर से निकल पड़ा था और अब वो मेरा शिद्दत से इंतज़ार कर रहे होंगे। शुक्र है कम से कम बड़ी शाहराह तक तो पहुंच ही गया हूं। अब इंशाअल्लाह मुझे कोई लिफ्ट मिल ही जाएगी। अरे ये सामने जो रोशनी है, गालिबन कोई गाड़ी आ रही है। अरे भाई रुको भाई, भाईजान ये लोग तो शायद मुझे कोई चोर या उचक्का समझे हैं। या अल्लाह, तू ही मदद फरमा। अरे ये फिर कोई गाड़ी आ रही है। ये तो कोई ट्रक मालूम हो रहा है। भाईजान, भाई ट्रक वाले। क्या बात है भाई? वो दरअसल मेरे साथ एक हादसा पेश आ गया था और चोर मेरी गाड़ी लेकर भाग गए। और अच्छा, आप अंदर तो आइए, बकिया बातें बाद में होंगी। आपका बहुत शुक्रिया जनाब। ट्रक में बैठकर डॉक्टर ओवैस ने मुख्तसरन अपनी तमाम कहानी उसे सुना दी। जब वो कहानी सुन चुका तो बोला, साहब हम आपको अस्पताल छोड़ कर आएगा। तो फिर फ़ौरन चलिए, मैं आपको रास्ता बताता रहता हूँ। ठीक है, हम तुमको ज़रूर अस्पताल पहुँचाएगा। मुसलमान की मदद नहीं करेगा तो कौन करेगा? यूं ही ट्रक हॉस्पिटल पहुंचा तो डॉक्टर ओवैस बोले, भाई
آپ کا بہت بہت شکریہ. نہیں صاحب، اس میں شکریہ کی کیا بات ہے، یہ تو ہمارا فرض تھا. آپ آئیں نا میرے ساتھ کچھ. نہیں صاحب، ہم کو اپنے کام پر بھی پہنچنا ہے. ڈاکٹر اویس تیزی سے ٹرک سے اتر کر ہاسپٹل پہنچے. اچانک ہی سامنے سے ڈاکٹر رمیز آتے دکھائی دیے. ڈاکٹر اویس، آپ نے آنے میں بہت تاخیر کر دی. وہ بچہ 1 گھنٹے پہلے ایڑیاں رگڑ رگڑ کر مر گیا. ارے نہیں، یہ کیا کہہ رہے ہیں آپ؟ اچانک ڈاکٹر رمیز کی توجہ ان کے حلیے پر پڑی. بکھرے بال، ہاتھوں میں خراشیں اور گندے کپڑے دیکھ کر وہ فوراً بول پڑے. ڈاکٹر اویس، خیریت تو ہے؟ یہ آپ نے اپنا کیا حال بنایا ہوا ہے؟ ڈاکٹر رمیز کے سوال پر انہوں نے تمام بیتی کہانی سنا دی. اوہو، بہت افسوس ہوا. آپ اندر آرام کریں، میں ابھی پولیس کو فون کرتا ہوں. اس بچے کے ساتھ اس کا کوئی رشتہ دار بھی تھا یا اکیلا ہی تھا؟ ہاں، اس کے ساتھ اس کی والدہ تھی. اس کی حالت بچے کو دیکھ کر بہت خراب ہو گئی تھی. بڑی مشکل سے اسے ہم نے نیند کا انجیکشن دے کر سلایا ہے. اس کے رشتہ دار وغیرہ بھی کوئی پہنچے ہیں یا نہیں؟ نہیں، ابھی تک تو کوئی نہیں پہنچا. البتہ اس عورت کے پرس سے کچھ فون نمبر ملے تھے. ہم نے ان تمام نمبروں پر اطلاع دے دی ہے. ایسا کرو، اب تم آرام کرو اور پٹی کروا لو. میں دوبارہ آؤں گا تو تمہیں ساتھ لے جا کر بچہ بھی دکھلا دوں گا. ٹھیک 7 بجے ڈاکٹر رمیز ڈاکٹر اویس کے کمرے میں داخل ہوئے. اویس، تم ناشتہ کر لو، پھر بچے کو دیکھ لینا. اس کے والد ہی پہنچ چکے ہیں اور زارو قطار رو رہے ہیں. شادی 11 سال میں ان کی واحد اولاد تھی. میں فوراً اس سے ملنا چاہوں گا. صحیح ہے، چلو. یہ کہتے ہی وہ دونوں چلتے ہوئے وارڈ میں پہنچے تو دیکھا کہ ایک شخص ایک خوبصورت 8 سالہ بچے کی پٹی سے سر لگائے رو رہا تھا. آہٹ کی آواز سن کر اس نے جو ہی سر اٹھایا تو ڈاکٹر اویس کو یوں محسوس ہوا گویا ان کے سر پر بجلیاں گر پڑی ہوں. انہیں اپنا سر گھومتا ہوا محسوس ہوا اور ایسا لگا کہ جیسے سارا کمرہ دھند سے بھر گیا ہو، اس لیے کہ یہ وہی شخص تھا جس نے ڈاکٹر اویس سے کار چھینی. بچوں، اسی لیے کہا جاتا ہے جیسی کرنی ویسی بڑھنی. اللہ ہم سب کو اچھے اچھے کام کرنے اور برے کاموں سے بچنے کی توفیق عطا فرمائے. بچوں، پتہ ہے آپ کو، اب ایک پیارا سا ہمارا ساتھی عبداللہ حسن ایک اچھی سی نظم سنائیں گے. نظم سننے کے بعد آپ خود کو ہواؤں میں اڑتا ہوا محسوس کریں گے. تو آئیے سنتے ہیں نظم. ہم بڑھیں گے فضاؤں پہ چھا جائیں گے، اپنی عظمت جہاں بھر سے منوائیں گے. ہم بڑھیں گے فضاؤں پہ چھا جائیں گے، اپنی عظمت جہاں بھر سے منوائیں گے. نام روشن کریں گے وطن کا صدا، اس کے پرچم کو ہم اونچا لہرائیں گے. ہم ہیں اسلام کے شیر، ڈرتے نہیں، رن میں جوہر شجاعت کے دکھلائیں گے. ہم بڑھیں گے فضاؤں پہ چھا جائیں گے، اپنی عظمت جہاں بھر سے منوائیں گے. ظلمت کفر و باطل مٹا دیں گے ہم، نور سے